बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम खालिद महमूद नक्शबंदी मुजद्दिदी एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हर रोज़ नई आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। और फेसबुक का चैनल जो है वो भी आप फॉलो करें। नाज़रीन, व इज़ा मरितु फ़हुव यशफ़ीन, जब भी मैं बीमार होता हूँ वही अल्लाह शिफा देता है। शिफा देने वाली अल्लाह की ज़ात है। दवा खाने से पहले ये दुआ लाजमी पढ़ लिया करें तो अल्लाह ताला फिर उस दुआ में शिफा रख देते हैं। तो नाज़रीन, आज का जो नुस्खा है, आज आपको मैं ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ जो सेहतमंद आदमी भी खाएगा तो उसके लिए भी फ़ायदेमंद है, और जो मरीज़ आदमी इस्तेमाल करेगा उसको तो उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल होंगे। तो ये ज़रा बड़ी बारीकी से गौर से इस वीडियो को सुने, देखें कि मैंने किन किन अमराज का इसमें ज़िक्र किया है। तो आपको समझ आएगी कि बहुत सारे ऐसे अमराज हैं कि जिनको ये दुआ दी जा सकती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसको किसी चीज़ के साथ लेने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर सेहतमंद आदमी दूध के साथ इसको ले ले तो उसको और ज़्यादा फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। तो जो बीमार आदमी है उसको किसी भी चीज़ के साथ लेने की ज़रूरत नहीं है। वैसे ही इस नुस्खे को आप 3 माशा से लेकर 9 माशा तक इसकी खुराक है। सबसे पहले तो 3 माशा ही आपने देनी है, आस्ता आस्ता फिर इसको बढ़ाते जाएं। वैसे मुंह में चबाकर निगल लें, अगर नहीं निगल सकते तो फिर किसी भी कावा में या चाय में इसको डालकर इसको मिक्स करके आप पिला सकते हैं। तो वैसे वो बहुत कम ज़रूरत है। इसका बेहतरीन तरीका तो ये है कि वैसे मुंह में डालें, इसको चबाएं और निगल लें। तो इसके जो फ़वाइद हैं, सबसे पहले वो ये है कि अगर किसी जहर के जो समियात चीज़ें होती है, आदमी कोई अगर जहरीली चीज़ खा लेता है तो अगर वो बर वक़्त पता चल जाए तो फिर उसको वामटक के ज़रिए, उल्टी के ज़रिए उस चीज़ को ख़राज किया जाता है, मैदा साफ़ कर लिया जाता है। लेकिन उसके बाद जो कमज़ोरी होती है वो बड़ी शदीद होती है, क्योंकि जहर जो अपना थोड़ा बहुत असर तो अंदर कर ही जाता है, या कोई ऐसा जानवर जहरीला काट ले जिससे इंसान की जो कुव्वत मदाफ़त है वो कमज़ोर हो जाती है। तो जब इंसान की ताकत, अंदर की जो विल पावर है, जिसको हम कुव्वत मदाफ़त भी कह सकते हैं, अगर वो कमज़ोर हो जाए, हवास जो है वो गुम हो जाए, असाब में सुस्ती और दिमाग में अनूदगी, दिल घटता हो, इसके अलावा हाथ पांव सर्द होते हों, बेहिस्सी बढ़ रही हो, गर्ज के जब किसी शख्स को कल्बी यानी कि दिल में या दिमागी ताकत में फतूर आने से कोई आर्जा लाहक हो जाए तो इस दुआ के इस्तेमाल करने का वक़्त है। दिमागी तौर पर या दिल की वजह से अगर कोई दूसरा मर्ज़ लगने का ख़तरा हो तो ये दुआ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फ़ौरन जो हरारत गरीज़ी है उसको कुव्वत देकर, उसको तरक्की देकर इंसान को चुस्त और चाबक यानी कि कवी, मजबूत और ताकतवर ये नुस्खा बना देता है। बेहालत सेहत, अगर सेहतमंद भी है तो इसके इस्तेमाल से दिल, दिमाग रोशन होते हैं। हाफजा, अगर जिन लोगों का हाफजा कमज़ोर है उनका हाफजा जो ताकतवर, कवी हो जाता है। अकल तेज़ और जहन दुरुस्त हो जाता है। अगर जिनकी दिमागी तौर पे कमज़ोरी है या स्टूडेंट हैं, वो उनका जो स्कूल का निज़ाम है सही तरीके से वो अपनी स्टडी नहीं कर पाते, वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होंगे। बदन में ताकत और बेपनाह जो कुव्वत है वो बढ़ जाती है। कुव्वत हाजमा तेज़ हो जाता है। जिन लोगों का कुव्वत हाजमा तेज़ हो तो समझो वो हल्की से हल्की भी खुराक खाएंगे तो उसमें भी जितनी ग़िज़ाइयत है इंसान को वो मैसर होगी। असाब में कवी और दिमाग रोशन होने से नसियान जो बोलने की बीमारी है, फालज, लकवा, हज़र, जमूदो शफूस, राशा वगैरह अमराज दूर होते हैं। वसवास, जुनून, वहशत वगैरह में बहुत ही मुफीद है।
مقوی میدا، میدا کو طاقت ہونے سے ہر قسم کی شکایت میدی میں مفید ہے۔ اس کے علاوہ فم میدا میں درد ہو یا نفخ ہو، ریا غلیظ ترش ڈکاریں آتی ہوں، منہ سے پانی اور لعاب جاری ہو، منہ سے بدبو آئے، زبان کا ذائقہ خراب ہو گیا ہو، میدا جگر یا تلی جس کو تہار میں کہتے ہیں حلابت رہتی ہو، غثیان، قے، ہچکی، آلات غذا میں رطوبات غلیظہ پیدا ہوتے رہتے ہوں، سب کو دور کر کے اعضائے جتنے بھی یہ اعضاء ہیں ان کو تیز اور قوی کر دیتی ہے۔ آلات تنفس، سانس لینے والا جو آلات ہیں پر عمدہ مؤثر ہونے کی وجہ سے رطوبات حلق کو دور کرتی ہے اور آواز کو صاف کرتی ہے۔ جو لوگ نعت وغیرہ کو پڑھنے کے شوقین ہیں تو وہ اس کو استعمال کریں تو اس کی آواز جو ہے بالکل صاف ہو جائے گی، اور بلغم کو تحلیل کر کے حلق اور پھیپھڑوں کو تمام علائج سے پاک و صاف کر دیتی ہے۔ تمام امراض جتنے بھی بلغمی ہے، مثلا نزلہ، زکام، پرانی کھانسی، مزمنہ یعنی کہ سہال کہنا، مزمنہ پرانی کھانسی ہے، میں نے آپ کو آسان الفاظ میں بتا دیا ہے، ذیق النفس، دمہ اور ڈبہ وغیرہ، یہ سب کے لیے مفید ہے۔ اس کے علاوہ جو اعضائے رئیسہ ہے، دل، دماغ، جگر، خصیے، ان تمام کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ مردانہ اور زنانہ جو ان کے پیچیدہ امراض ہے ان کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ مقوی با کو قوت دینا، رحم اگر کمزور ہے اس کو بھی یہ طاقت دیتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر جن لوگوں عورتوں کو حیض کا یعنی کہ کمی بیشی ہے، آگے پیچھے دن ہو جاتے ہیں یا کم آتی ہے یا زیادہ آتی ہے، یہ سب کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ رحم کی کمزوری، نفخ رحم، اختناق الرحم جس کو باؤ گولا بھی کہا جاتا ہے، ان سب کے لیے یہ بہت ہی مفید ہے، ان امراض کے لیے خاص طور پر مفید ہے۔ اس سے حیض جو ہے نا باقاعدہ ہو جاتا ہے، اور رحم قابل رحمل، دماغی جسمانی ورزش کے طور پر اور فکر و غم میں اس کا استعمال طبیعت کو حشاش پشاش اور خوش و خرم کر دینا اس کا کمال ہے۔ غرض کے اس کے عجیب و غریب فوائد ہیں، ہر گھر میں اس کا رہنا بہت ہی مفید ہے، خصوصی طور پہ دل، دماغ، معدہ، جگر، آلات تناسل، مردانہ، زنانہ اور مردانہ کے آلات جو تناسل کے ان کے لیے، اور اعصاب عضلات کے لیے یہ مجون یا جوارش بہت ہی مفید ہے، تو ان کو آپ استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالی بہت ہی اس کے فائدہ۔ آپ اس کے اجزاء جو ہے نا وہ نوٹ کر لیں۔ یہ سب سے پہلا جو اجزاء ہے وہ سنڈ ہے۔ سنڈ 1 تولہ، سازج ہندی آدھا تولہ، لونگ 1 تولہ، کھونجا 2 تولہ، بالچھڑ 1 تولہ، جوز بوا آدھا تولہ، درونج اکربی 2 تولہ، ورق نکرا 1 ماشا، ورق طلا سونے کے ورق 2 رتی، کستوری خالص 3 رتی۔ یہ اجزاء اپنے اس کو کوٹ کر موٹا، زیادہ بریک نہیں کوٹنا، جس طرح میدا ہوتا ہے ایسا نہیں، جیسے دردرا ہوتا ہے نا بریک بریک دانے جو ہوتے ہیں ایسا اس کو رکھنا ہے۔ اس کو بریک یعنی کہ ایسا پیس کر رکھ لیں، اور 200 گرام آپ نے شہد لینا ہے، شہد خالص ہو۔ یہ جتنی چیزیں ہیں یہ خالص ہونی چاہیے اور ایکسپائر بھی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ آپ اس کو بنا کر جو شہد ہے اس کو آپ قوام تیار کریں، اس کے میل کچیل وغیرہ صاف کر کے یہ دوائی جو ہے اس میں ڈال دیں، یہ آپ کی جوارش بن جائے گی، اور کسی بھی شیشے کے برتن میں اس کو سنبھال کر رکھیں۔ 3 ماشا سے لے کر 9 ماشا تک اس کی خوراک ہے۔ آپ 3 ماشا سے شروع کریں، آہستہ آہستہ اس کو بڑھاتے جائیں، تو انشاءاللہ تعالی اس کے فوائد دیکھیں۔ اس کو بیمار آدمی کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور تندرست اگر استعمال کریں گے تو وہ
ان بیماریوں کے نزدیک بھی نہیں لگے گا، یہ بیماریاں ان کے نزدیک نہیں آئیں گی اگر جو تندرست آدمی استعمال کرے گا۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔